अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम किसान की आवाज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ जिसकी मेज़बान मिशाल इम्तियाज़ और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज हम बात करने वाले हैं अंजीर की काश्त पर। आप सब जानते हैं कि खुश्क मेवा जात में अंजीर का शुमार किया जाता है और इसे खाना भी इंतहाई दिलकश और दिलपसंद है। सर्दियां आते ही इसकी डिमांड में इजाफा हो जाता है, इसका मार्केट में रेट भी अच्छा खासा मिल जाता है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में आपको बताया जाएगा कि आप अंजीर की कौन सी किस्म काश्त करेंगे, इसको लगाने का असल मौजू वक्त कौन सा होता है, इसको लगाने का तरीका क्या होता है और ये किस तरह लगाई जाती है। नाज़रीन, हम टू द पॉइंट बात करेंगे और याद रहे, वाज़ेह रहे कि इस वीडियो के 2 पार्ट बनाए जाएंगे। आज के पहले पार्ट में हम आपको बताएंगे कि आपने अंजीर कैसे लगानी है, पानी, खाद वगैरह सब कुछ कैसे देना है और मैनेजमेंट कैसे करनी है। इसका जो सेकंड पार्ट होगा हम उसमें आपको बताएंगे कि इसकी जो मार्केट है वो कौन सी है और इसके अलावा जो इसे खुश्क किया जाता है, खुश्क करने के बाद इसको रस्सी में पिरोया जाता है, वो किस तरह से किया जाता है, ये इस वीडियो के सेकंड पार्ट में बताया जाएगा। नाज़रीन, अब इससे कबल कि हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करें, मेरी आप सबसे गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल रेड न्यूज़ HD को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी तमाम वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। और अब अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कि हमने अंजीर को कैसे लगाना है। इसका कोई बीज लगता है या कलमें लगाई जाती हैं या फिर क्या है। नाज़रीन, याद रहे कि अंजीर का कभी भी सीड यानी बीज नहीं लगाया जाता। इसको हमेशा एक बड़े दरख्त की टहनी को तोड़कर, एक लकड़ी को तोड़कर, इसकी टहनी जो कि अच्छी हो, सेहतमंद हो, उस पर पत्ते भी अच्छे उगे हों, उसको काटा जाता है और काटने के बाद उसको ही लगाया जाता है। अगर आप इसको बीज के साथ ग्रो करना चाहेंगे तो पहला आपको मसला ये होगा कि आपको इसका बीज आसानी से नहीं मिलेगा। दूसरा मसला ये होगा कि अगर आप इसका बीज हासिल कर लेते हैं लेकिन अंजीर अपने बीज के साथ कभी भी फल नहीं उठाती। अगर फल उठा ले तो उसका फल ठहरता नहीं, उसका फल गिर जाता है। इसलिए इसे कभी भी बीज के साथ नहीं लगाया जाता। इसे एक बड़े दरख्त की टहनी को तोड़ा जाता है और उसी को इसके गमले में या मिट्टी में लगाया जाता है। इतना आपने समझ लिया कि आपने एक बड़े दरख्त की टहनी को काटना है और आपने उसको लगाना है। अब बारी आती है कि आपने लगाना कहाँ पर है। नाज़रीन, शुरू में जब आप उसकी टहनी को काट लें, टहनी का साइज़ इतना होना चाहिए 1 फीट या इससे भी कम, इतने साइज़ की आपने टहनी काटनी है। उसके बाद आप इसे पॉलीथिन बैग्स में लगा सकते हैं, थैलियों यानी कि शॉपर की थैलियाँ, आप उनमें इनको लगा सकते हैं। और आपने जो मिट्टी तैयार करनी है आपने वही 1/3 यानी कि 1 हिस्सा मिट्टी और 1 हिस्सा गोबर की गड़ी सड़ी खाद और साथ में रेत शामिल करें। रेत शामिल करना ऑप्शनल है, ये आप बेशक ना भी कीजिएगा, लेकिन आपने मिट्टी और खाद लाजमी शामिल करनी है। अगर बात की जाए खाद कौन सी देनी है तो आपने DAP या फिर गोबर की गली सड़ी खाद इसके लिए इंतहाई मुनाफा बख्श रहती है और आपने वही देनी होती है। आप उसे अच्छे से मिक्स कीजिए, इसके बाद आप इसको थैलियों में लगा लीजिए। थैली में ना लगाना चाहें तो आप इसे डायरेक्ट गमले में लगा सकते हैं। अगर अब बात की जाए कि ये कितने अरसे बाद इसकी जड़ें यहाँ उगाती हैं थैलियों में लगाने के बाद, नाज़रीन, जब आप इसकी टहनी लगा चुके होंगे तो उसके ठीक 3 माह के अंदर इसकी जड़ें उग आती हैं। उसके बाद आप चाहें तो इसे अगर आपने गमले में लगाया है तो आप इसे ज़मीन में मुंतकिल कर सकते हैं। और नाज़रीन, आपके लिए खुशआइन बात यह है कि इसका जो दरख्त है, दरख्त ज़्यादा साइज़ नहीं होता इसका, जैसे आम के बड़े बड़े दरख्त होते हैं वैसे इसका साइज़ नहीं निकलता, लेकिन ये इनिशियल स्टेजेस पर ही, जब इसका छोटा सा पौधा होता है तब भी इसको फल उगना शुरू हो जाता है। 8 माह का पौधा फल उठा लेता है। 3 माह के अंदर आपने इसको ज़मीन में मुंतकिल करना है और उसके बाद आपने 8 माह के अंदर ये आपको फल देना शुरू कर देता है। अब बात करते हैं कि जब आपने इसको ज़मीन में मुंतकिल करना है तो आपने इसका जो मैनेजमेंट है वो कैसे करनी है, यानी कि पानी और खाद आपने इसको कब और कैसे देनी है। नाज़रीन, जब आप ज़मीन में लगा चुके होंगे यानी कि 3 माह बाद जब आप गमले में लगाएंगे, उसके 3 माह बाद आप इसको लगाएंगे, ज़मीन में मुंतकिल कर देंगे, तो उस वक्त आपने इसको पानी देना है हर हफ्ते में 1 दफ़ा, यानी कि 7 दिन के वक्त से आपने पानी देना होता है। ऐसी ज़मीन में लगाएं जिसका ड्रेनेज अच्छी हो, जहाँ पानी ठहरे ना। जब आप इसे गमले में लगा कर रखेंगे
جب پہلے 3 مہینے آپ اسے گملے میں لگائیں گے تو آپ نے اس کو ہر روز شاور کی مدد سے پانی دینا ہے، اور آپ اسے اچھا پانی دیجیے، یہ اچھا پانی پسند کرتی ہے۔ ناظرین، اگر بات کی جائے اس کو کھاد دینے کی، جب آپ نے گملے میں لگایا ہو تب آپ نے 1 سے 2 چمچ اسے کھاد دینی ہے ویکلی، یعنی کہ ہر ہفتے میں 7 دن کے بعد۔ اس کے بعد جب آپ اسے زمین میں لگا چکے ہوں گے تو پھر آپ نے اسے 1 کلو اس کے لیے کافی ہوتی ہے پورے آپ کے زمین کے، جسے آپ نے اگر 1 کنال میں لگائی ہے یا پھر 1 ایکڑ میں، لیکن بہتر ہے کہ آپ اسے 1 کنال میں ہی لگا لیں، کیونکہ اس کے پودے بڑے نہیں ہوتے اور آپ 1 کنال میں کافی سارے پودے لگا سکیں گے۔ تو اس کے لیے 1 کلو DAP یا پھر گوبر کی گلی سڑی کھاد اس کے لیے کافی ہوتی ہے۔ ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں کہ اس کو لگانے کا جو موسم ہے وہ کون سا ہے۔ اسی موسم میں ہم اس کے ہمیشہ کی طرح اضلاع بھی کور کریں گے۔ ناظرین، انجیر گرمی پسند کرتی ہے لیکن یہ سارا سال چلتی ہے، آپ اسے پورا سال کہیں پر بھی لگا سکتے ہیں۔ اس کے لیے کوئی خاص ٹیمپریچر نہیں چاہیے ہوتا، اس کے لیے کوئی خاص زمین نہیں چاہیے ہوتی، کوئی ایسا علاقہ نہیں جہاں پہ اس کو نہ لگایا جائے۔ میں آپ کو کچھ ایسی ورائٹیز بتاؤں گی آج جس کی جو کہ ہر اضلاع میں آپ ان کو لگا سکتے ہیں۔ سندھ میں، پنجاب میں، جہاں پر موسم گرم رہتا ہے، اس کے بعد سردی آتی ہے، آپ نے وہاں پر کون سی کاشت کرنی ہے، ورائٹی لگانی ہے۔ اس کے علاوہ ناردرن ایریاز میں جہاں پر برف باری ہوتی ہے تو آپ نے وہاں پر کون سی ورائٹی لگانی ہے جو کہ آپ کو پھل دے سکے، وہ میں آپ کو اب بتانے والی ہوں۔ ناظرین، اس کی 4 سے 5 ورائٹیز ہیں جو کہ آپ لگائیں گے تو آپ اپنے ایریا وائز اس سے پروڈکشن لے لیں گے۔ تو اس کی جو ورائٹیز ہیں ان میں پہلے نمبر پر آتی ہے براؤن ٹرکی۔ براؤن ٹرکی وارم ایریاز یعنی گرم مرطوب علاقوں کو پسند کرتی ہے، لیکن یہ ورائٹی سردی کو بھی برداشت کر سکتی ہے، لیکن یہ اس کی جو فیورٹ موسم ہے وہ گرمی کا موسم ہے۔ اس کے علاوہ جو دوسری ورائٹی ہے ہارڈی شکاگو، یہ سردی پسند کرتی ہے اور اس کے جو پھل کا سائز ہے وہ میڈیم ہوتا ہے۔ اس سے پہلے جو ورائٹی بتائی تھی میں نے آپ کو، اس کے پھل کا سائز لارج ہوتا ہے، اس کا میڈیم ہے۔ اس کے علاوہ تیسری ورائٹی آ جاتی ہے کنگ۔ ناظرین، کنگ ورائٹی عام مل جاتی ہے اور یہ ناردرن ایریاز اور کولر ٹیمپریچر پر انتہائی اچھے سے گرو کرتی ہے۔ ناردرن ایریاز جہاں پر برف باری ہوتی ہے وہاں پر اس ورائٹی کو لگایا جاتا ہے اور وہاں پر اس سے اچھی پیداوار بھی لے لی جاتی ہے، لیکن جب آپ کسی ایسے علاقے میں اس کو لگائیں جہاں پر برف باری ہوتی ہو یا پھر ٹیمپریچر مائنس جاتا ہو، منفی رہتا ہو، وہاں پر آپ نے اس کو زیادہ ایکسٹرا کیئر دینی ہوتی ہے، آپ نے اس کو ہیٹ لازمی دینی ہوتی ہے، جو کہ آپ مختلف راڈ لگا کر اس کو دے سکتے ہیں کیونکہ یہ ہیٹ پسند کرتا ہے۔ اب اگر بات کی جائے کہ اس پر کون کون سی بیماریاں آتی ہیں تو ناظرین، اس پر پتوں پر دھبے پڑ جاتے ہیں، اس پر تھرپس کا حملہ ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ اس سے پرندوں اور گلہریوں سے بچانا پڑتا ہے کیونکہ پرندے اور گلہری اس کو بہت شوق سے کھاتے ہیں، اس کو اٹھا کر لے جاتے ہیں، تو آپ نے اس سے اس کو بچانا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس پر کسی بیماری کا یا کسی کیڑے کا حملہ نہیں ہوتا۔ اب ہم بات کریں گے اس کی فروٹنگ کی۔ ناظرین، ابھی جو موسم چل رہا ہے انجیر لگانے کا یہ انتہائی آئیڈیل موسم ہے، کیونکہ انجیر فروری اور مارچ میں پھل اٹھا لیتی ہے۔ اس کو پھل پورا سال لگتا ہے، لیکن اس کا جو پھل آپ کو بہت زیادہ ملتا ہے وہ بہار میں ملتا ہے، اور مارچ میں اور فروری مارچ اس کے پھل کا ایک آئیڈیل وقت ہوتا ہے۔ صرف اور صرف خزاں کے موسم میں سے پھل نہیں لگتا، اس کے علاوہ پورا سال اس کو پھل لگا رہتا ہے۔ ابھی موسم چل رہا ہے سپٹمبر کا، تو آپ اس کو ابھی لگا لیجئے اور بے شک آج ہی لگائیے اس کو، کیونکہ اب لگانے کا آئیڈیل وقت چل رہا ہے۔ ابھی موسم گرمی بھی ہے اور نہ سردی ہے نہ گرمی ہے، اچھا موسم ہے، اس کو لگانے کا آئیڈیل وقت ہے۔ آپ اس کو اب لگا لیجئے اور 3 مہینے بعد اس کی جڑیں نکل آئیں گی، اس کے بعد آپ اس کو زمین میں منتقل کر دیجئے، اور ایکسٹرا کیئر دینے کے ساتھ ساتھ آپ اس کو ٹھیک 8 ماہ بعد آپ اسے پیداوار لینا شروع کر دیں گے۔ میں پہلے یہ بتا چکی ہوں کہ اس کی جو فروٹنگ ہے وہ پورا سال ہوتی رہتی ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام۔ ہم نے اپنے آج کے پروگرام میں آپ کو امپورٹنٹ پارٹس بتائے ہیں۔
स्टेप ऐसे बताए हैं जो कि आपके इनिशियल स्टेज पे काम आएंगे। इसके अलावा जो बाकी की बातें हैं इसकी मार्केटिंग की और इसको ड्राई करने का जो मेथड है और फ्रीजिंग का मेथड है वो हम आपको इसके पार्ट 2 में बताएंगे। लेकिन नाज़रीन इसका पार्ट 2 बेस करेगा आपके लाइक्स पर, आपके कमेंट्स पर और आपके इंटरेस्ट पर। अगर आप इस पर कमेंट करेंगे और हमें बताएंगे कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आप इसका पार्ट 2 देखना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट कीजिए, हम आपके इंटरेस्ट की बेस पर इसका पार्ट 2 बनाएंगे ताकि आपको इसकी अच्छी से अच्छी मार्केट बता सकें जहाँ पर आप इसको ज़्यादा मुनाफे से बेचें और आप इससे अच्छा मुनाफा कमा सकें। नाज़रीन ये थी आज की वीडियो। आखिर में फिर कहना चाहूँगी हमारे चैनल रेड न्यूज़ HQ को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारी तमाम वीडियोस पर वक्त आप तक पहुँचती रहें। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ। अगर इस वीडियो से मुतालिक आपके जहन में कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट कीजिए, हमसे पूछ सकते हैं, हम आपको रिप्लाई कर देंगे। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।